أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العاديات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير والعاديات واو لام زبر والعين كري زبر ع والع دال زيد والعادي يا كري زبر يا تا زيد والعاديات ضبحا صاد با زبر ضبحا دو زبر حن ضبحا وقف करना है ضبحا والعاديات ضبحا فلام زبر فل ميم واو پیش مو فالمو را زیری یا کری زبر یا فالموریا تا زیدی فالموريات قدحا قاف دال زبر قدحا دو زبر حن قدحا अभी वक्फ करना है فالموريات قدحا فالمغيرات فلام زبر فل ميم پیش مو فالمو غين يا زير غي را کری زبر را فالمغيرات تعزيتي فالمغيرات صبحا صاد با پیش صبحا دو زبر حن صبحا وقف فالمغيرات صبحا فأسرن فا زبر فا همزة زبر فأ سارا زبر سر فأسر نون زبرنا فأسرن به نقعا نون قاف زبر نقعين دو زبر عن نقعا فأسرن ये जो ज़बर है ये हमज़ा की अलामत पेश करती है فأسرن به نقعا فوسطن به جمعا فا زبر فا واو زبر وا فاوا سين طا زبر صت فوسط نون زبر نه فوسطن به جمعا جيم ميم زبر جم عين دو زبر عن جمعا وقف جمعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود لام زبر لا काफ زبر का लका नून वाव पेश नू लकनू दाल दो पेश दुन लकनू दुन वक्फ लकनूद إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد لام زبر لا شين زبر شه لشه हाया जेर ही लशही दाल दो पेश तुन
लशहीदुन वक़्फ़ लशहीद अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लाम ज़ेर ली हाबा पेश हुब लिहुब्बा लाम ज़ेर बिल लिहुब्बिल खाया ज़बर खै रा ज़ेरी खैरी लिहुब्बिल खैरी लशदीद लाम ज़बर ला शीन ज़बर शा लशा दाल या ज़ेर दी लशदी दाल दो पेश दुन लशदीदुन वक़्फ़ लशदीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अफला यअलमु इज़ा बुअसिरा बाइन पेश बुअसा ज़ेर सी बुअसी रा ज़बरा बुअसिरा मा फिल क़ुबूर क़ाफ पेश क़ु बावाफ पेश बू क़ुबू रा ज़ेरी क़ुबूरी वक़्फ़ क़ुबूर मा फिल क़ुबूर व हुस्सिला वाफ पेश वू हासाद पेश हुस साद ज़ेर सी व हुस्सी लाम ज़बर ला व हुस्सिला मा फिस सुदूर फासाद ज़ेर फिस साद पेश सु फिस्सु दाल वाफ पेश दू फिस्सुदू रा ज़ेरी फिस्सुदूरी वक़्फ़ फिस्सुदूर व हुस्सिला मा फिस्सुदूर इन्ना रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लख़बीर यौमइज़िन लख़बीर इन्ना रब्बहुम यौमइज़िन लख़बीर ज़ाल को लाम के साथ अटैच करना है, लाम के ऊपर शद है। ओके, इन्ना रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लख़बीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बा नून नून ता या नून या ता नून सा नून जीम हा खा हासा खाबा जीम ता हाता या जीम बा खाता ता हा बाता या हा ताहा नून ता हा या हा बाहा अलिफ बाहा मीम दाल ज़ाल जीम दाल खा ज़ाल रा ज़ा जीम रा खा ज़ा रा ज़ा या रा ताज़ा सीन शीन सीन लाम साद ज़ाद ता ज़ा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे और आप सबको हिफ्ज़ व ईमान में रखे। और मैंने यूट्यूब चैनल बनाया है कुरान ट्यूशन ऑनलाइन एकेडमी के नाम से, और मैं बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक पढ़ाती हूँ। आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक पढ़ाना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, और मेरे ये वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूँगी, तो आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।